बड़े इज्तिमा में इनाम से नवाजा गया। अल्लाह का शुक्र है, उसका एहसान है, उसका करम है। अल्लाह इस इत्तेहाद को कामयाब और बामुराद करे। मुझे बहुत ज़्यादा खुशी है इस इत्तेहाद के एक जुमले से। इत्तेहादुल वो क्या है, मदारिसिल कौमिया से। मेरे भाइयों, आप अभी मैदान में आए हैं, आहिस्ता आहिस्ता आपको अंदाजा होगा दुनिया का। दो किस्म के मदरसे हैं दुनिया में। एक मदरसे कौमी मदरसे हैं और एक मदरसे सरकारी मदरसे। हमारे अकाबिर जब इस मुल्क से, बर्रे सगीर से इस्लाम मिट गया था, ख़त्म हो गया था, न कुरान था, न कुरान के पढ़ाने वाले थे, न कुरान के पढ़ने वाले थे, न जनाजे की नमाज पढ़ाने वाला था, न अज़ान देने वाला था, न कोई मसला बतलाने वाला था। उस ज़माने में दारुल उलूम देवबंद कायम किया हमारे अकाबिर ने, कौमिया। देखो, शोर मत मचाओ, शोर मत मचाओ बेटा, बुरी बात है। सुनो, समझो। आप ये देख लीजिए कि हमारे अकाबिर कितने इखलास से, कितनी लिल्लाहियत से, कैसी नीयत थी उनकी। इन्नमल आमालु बिन्नियात। कैसी नीयत थी कि आज भी अगर कोई मदरसा बहुत बड़ा चल रहा है, आला चल रहा है, बहुत तलबा है, बहुत असातिज़ा हैं, लेकिन अगर आज वो मदरसा गवर्नमेंट से इल्हाक कर ले, 20 साल के अंदर अंदर उसका वजूद ख़त्म हो जाता है। बताओ, ख़त्म होता है कि नहीं होता? गवर्नमेंट से तनख्वाह अच्छी मिलती है, गवर्नमेंट बिल्डिंग अच्छी बनाती है, गवर्नमेंट के इंतजामात बहुत आला होते हैं, लेकिन मदरसा 20 साल से ज़्यादा जिंदा नहीं रहता। हमारे मुल्क में, हिंदुस्तान में, बंगाल में, बिहार में, झारखंड में, यूपी में, मध्य प्रदेश में जगह जगह मदारिस थे, बड़े बड़े मदरसे थे, लेकिन उन्होंने इल्हाक किया गवर्नमेंट से। पैसे के लिए, इज्जत के लिए, बिल्डिंग के लिए, अल्लाह के लिए नहीं, अल्लाह के रसूल के लिए नहीं, कुरान के लिए नहीं, हदीस शरीफ के लिए नहीं। उस इल्हाक का नतीजा आज हमारे मुल्क में ये है कि 20 साल गुजरने के बाद उन मदरसों का वजूद खत्म हो गया। अब आपके मुल्क में क्या है मैं जानता नहीं, यहाँ भी यही होगी शक्ल। बिल्कुल मेरे दोस्तों, इस वजह से हमारे अकाबिर की जो नीयत थी, जो इखलास था, जो लिल्लाहियत थी, इसलिए वो मैदान में आए थे, उस इखलास को मजबूती से पकड़ कर मैदान में निकलो और काम करो। अल्लाह का करम और अल्लाह की मेहरबानी तुम्हारे साथ साथ रहेगी। और अगर खुदा ना खास्ता दुनिया के लिए, दुनिया की इज्जत के लिए, दुनिया को कमाने के लिए, खिताबत के लिए, बेहतरीन तकरीर करने के लिए, बेहतरीन पगड़ी बांधने के लिए, बेहतरीन कुर्ता पहनने के लिए अगर हम मैदान में आए तो हमारे लिए नाकामी के अलावा कुछ नहीं रहेगा। मेरे दोस्तों, हमारे अकाबिर इतने बड़े बड़े लोग, इतने बड़े बड़े इंसान दारुल उलूम देवबंद के बानी हैं। हजरत मौलाना कौन है बानी? बताओ कौन है बानी? मौलाना मोहम्मद कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह सबसे बड़े आलिम हैं। बचपन में उन्होंने ख्वाब देखा था कि वो खाने काबा की छत पर खड़े हुए हैं। कहाँ खड़े हैं? खाने काबा की छत पर, और उनके पांवों से दूध की नहरें, दूध की नदियां सारे आलम में फैल रही हैं।
नहर समझते हो, नदी समझते हो? नदी को क्या कहते हैं? हम समझते हैं नदी कहते हैं। पूरे आलम में नदियां फैल रही हैं। उन्होंने ख्वाब देखा, कहाँ? नानौते में। उन्होंने सुबह को ख्वाब बयान किया तो सड़क पर से एक मजदूर गुजर रहा था। मजदूर जानते हो? मजदूर समझते हो? नहीं समझते? नहीं समझते? अरे आप समझते हो ये? मैं तो चलो मजदूर नहीं समझते। ये कहते हैं अल्लाह पागल, जो अल्लाह के लिए पागल रहता है। मजदूर, उसे कुछ पता नहीं, बाल बड़े हुए हैं, कपड़े फटे हुए हैं, खाना नहीं मिल रहा है, बारिश हो रही है, सर्दी हो रही है, चला जा रहा है, चला जा रहा है, चला जा रहा है, उसे मजदूर कहते हैं। बंगला में क्या कहते हैं? पागल। पागल नहीं होता वो पागल अल्लाह का पागल होता है। उसके दिमाग में माथा नहीं, ऐसा नहीं होता, माथा बहुत होता है। अल्लाह को देखता है, अल्लाह के अलावा किसी को नहीं देखता। तो जब ये ख्वाब सुबह को बयान किया तो एक मजदूर, अल्लाह पागल गुजर रहा था रास्ते से, तो उसने जोर से आवाज देकर कहा कि ये बच्चा जब बड़ा होगा तो सारे आलम में इल्म की नहरें इसके वास्ते से फैल जाएंगी, पूरे आलम में इल्म फैलेगा। आज देखो हिंदुस्तान में, पाकिस्तान में, बांग्लादेश में, यूरोप में, अमेरिका में, अफ्रीका में, कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया में, जहाँ जहाँ मदरसा कायम है वो मदरसा चल रहा है, उसी रास्ते पर चल रहा है जिस रास्ते पर हजरत मौलाना मोहम्मद कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह ने कायम करके चलाया था। और जिस मदरसे ने उस रास्ते को छोड़ दिया वो खत्म हो गया, गुम हो गया, बर्बाद हो गया। बताओ ऐसा है कि नहीं? ऐसा है कि नहीं? आपके मुल्क में ये है कि नहीं है? मेरे दोस्तों, हजरत मौलाना मोहम्मद कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह को अगर कोई आदमी जानता नहीं था तो ये समझता था कि ये कोई झाड़ू देने वाला मामूली आदमी है। लुंगी नीले रंग की यहाँ तक, कुर्ता नीले रंग का यहाँ तक, एक बड़ी सी चादर नीले रंग की कमर पे, कंधे पर, और एक बड़ी लाठी हाथ में, और एक टोपी बिल्कुल ऐसे सर से मढ़ी हुई, वो भी नीले रंग की। बस एक जोड़ा नहीं, बस एक जोड़ा। जब वो मैला हो जाता था, वो जो चादर थी उसको लपेट कर किसी मस्जिद में जाके अपना कपड़ा धो लेते थे, सुखा लेते थे। जब सूख जाता था फिर उसी को पहन लेते। एक वाकया उनका है, एक जमाने में दुनिया में रोम और रूस के दरमियान लड़ाई हुई, जंग हुई। जंग जानते हो? लड़ाई हुई। उसमें खलीफतुल मुस्लिमीन तुर्किया की हुकूमत भी शामिल थी, और तुर्क के पास पैसे की कमी हुई तो दारुल उलूम देवबंद को इन बुजुर्गों ने बंद कर दिया और पूरे हिंदुस्तान में तलबा को और असातिज़ा को चंदे के लिए भेज दिया। समझे बात को? हाँ समझा। एक बहुत बड़े रईस थे, रईस को क्या कहते हैं? अमीर। हाँ, मालदार। मालदार को क्या कहते हैं? एक संपत्तिशाली थे बहुत बड़े बुर्जा में। उन्होंने ये कहा कि अगर हजरत मौलाना मोहम्मद कासिम नानोतवी मेरे घर आकर वाज कह दें, तकरीर कह दें, तो मैं 10 करोड़ टका चंदा दूंगा। समझे बात को? 10 करोड़ टका चंदा दूंगा। 10 कोटी।
حضرت نے فرمایا ہاں میں جاؤں گا. اچھا حضرت کا مزاج تھا یہ کسی مالدار سے کیا کہتے ہیں مالدار شمپت شادی سے ملتے نہیں تھے. اگر وہ مسجد میں ادھر سے آتا تھا تو حضرت ادھر سے باہر چلے جاتے ملتے نہیں تھے کسی. وہ اتنا بڑا آدمی تھا, اس نے کہا 10 کروڑ ٹکا یعنی اس زمانے میں 10,000 روپیہ, آج وہ 10 کروڑ ٹکا سے زیادہ ہے. حضرت نے فرمایا میں آؤں گا اور آ کر تقریر کروں گا. حضرت تشریف لے گئے خرجہ. بلند شہر ایک ڈسٹرکٹ ہے, دیوبند ڈسٹرکٹ ہے سہارنپور میں, سہارنپور کے بعد مظفر نگر ڈسٹرکٹ ہے, اس کے بعد میرٹھ ڈسٹرکٹ ہے, میرٹھ ڈسٹرکٹ کے بعد بلند شہر ڈسٹرکٹ ہے. بلند شہر میں ایک بڑا وہ تھانہ ہے, اس کا نام ہے خرجہ. خرجہ گئے حضرت, اور حضرت نے جانے کے بعد وہاں تقریر کی. بات میری سمجھ میں آ رہی ہے؟ آ رہی سمجھ میں؟ حضرت نے وہاں تقریر کی. اب تقریر کرنے کے بعد جیسے ہم آئے دیر میں نماز کا وقت ہو گیا. حضرت کی تقریر جب ختم ہوئی تو مغرب کی نماز کا وقت ہو گیا. وہ مالدار آدمی تھے, انہوں نے حضرت کی خدمت میں روپیہ لا کر چندہ دے دیا. اب بہت لوگ آئے ہوئے تھے. لوگوں نے کہا حضرت کو مہمان ہم بنائیں گے, اور وہ جو جنہوں نے دعوت کی تھی انہوں نے کہا حضرت میرے مہمان ہوں گے. ایک اور لوگ آئے, انہوں نے کہا حضرت ہمارے مہمان ہوں گے. ان میں آپس میں کیا ہوئی شروع ہو گئی. حضرت چپکے سے, وہ تو آپس میں لڑ رہے تھے, چپکے سے جوتا پہن کے اور وہاں سے چلے گئے. اور گئے تو خرجہ شہر کے باہر ایک مسجد تھی, مغرب کا وقت ہو رہا تھا, اس میں جا کر بیٹھ گئے. اذان ہوئی, نماز کا وقت ہوا. اتفاق سے اس مسجد کے امام صاحب نہیں آئے تھے. سب کے سب لوگ جاہل تھے, کوئی نماز پڑھانا نہیں جانتا تھا. امام صاحب آئے نہیں. حضرت کو دیکھا نئے آدمی بیٹھے, حضرت سے کہا چلیے نماز پڑھا دیجیے. حضرت نے فرمایا میں نماز نہیں پڑھانا جانتا. انہوں کا نماز پڑھا دیجیے. حضرت نے کہا میں نماز پڑھانا نہیں جانتا. تو ان لوگوں نے کہا کہ تمہیں قرآن کی 4 سورتیں یاد ہیں کہ نہیں؟ قرآن کی قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ برب الناس, قل هو اللہ, قل یا ایھا الکافرون اذا جاءت تبت یدا, کچھ یاد ہے کہ نہیں؟ حضرت نے فرمایا نہ میں نہیں جانتا, میں نماز نہیں پڑھا. ان لوگوں نے حضرت کے بغل میں, وہ نہیں جانتے تھے یہ عالم ہے, بغل میں ہاتھ دے کر کھڑا کر دیا مصلی پر کہ چلو تمہیں 2 سورتیں تو قرآن کی یاد ہوگی, پڑھا دو نماز. حضرت مصلی پر گئے مغرب کی نماز میں, اور پہلی رکعت میں قل اعوذ برب الناس پڑھ دی, اور دوسری رکعت میں قل اعوذ برب الفلق پڑھ دی. اب جب سلام پھیرا تو ان لوگوں نے کہا ہمیں یہ پتہ نہیں تھا کہ تو اتنا جاہل ہے کہ ہماری نماز بھی خراب کر دے گا, الٹا قرآن پڑھے گا تو. حضرت کے سر ہو گئے, تو الٹا قرآن پڑھتا. حضرت خاموش رہے. فرمایا کہ بھئی میں نے مولویوں سے سنا ہے کہ نماز ہو گئی. وہ لوگ اور ناراض ہو گئے کہ چوری بھی کرتا ہے اور سینہ دوری بھی کرتا ہے. سمجھ گئے چوری اور سینہ دوری یہ مسئلہ ہے. چور یہ کہے میں نے چوری نہیں کی. بہت خفا ہوئے حضرت پہ. اتنے حضرت کو لوگ تلاش کرنے کے لیے نکلے تو لوگ جانتے تھے کہ حضرت کسی مسجد میں ہوں گے. پہنچے وہاں تو دیکھا حضرت درمیان میں بیٹھے ہوئے ہیں, چاروں طرف سے لوگ گھیرے ہوئے ہیں اور برا بھلا کہوں کا ارے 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 یہ تو حضرت مولانا محمد قاسم ہیں. جب پتہ چلا کہ حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ, اب جتنے لوگ تھے سب ان کا پاؤں پکڑ رہے ہیں, معافی مانگ رہے, معاف کر دیجئے حضرت, معاف کر دیجئے.
آخر تک کسی نے پہچانا نہیں۔ سب کچھ ہو گیا لیکن کوئی پہچان نہیں سکا کہ یہ کوئی عالم ہے۔ آج ہماری حالت کیا ہے؟ اگر موٹا لفافہ نہیں دیا تو دوبارہ اس جلسے میں نہیں جائیں گے، اگر عزت سے نہیں ملا تو کبھی اس گھر پر نہیں جائیں گے۔ تو میرے دوستو، ہمیں راستہ کون سا پکڑنا ہے؟ اپنے اکابر کا راستہ پکڑنا ہے، دنیا کے لیے نہیں، آخرت کے لیے۔ حضرت مولانا شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی کا نام سنا ہے؟ حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ کے شاگرد تھے، جانشین تھے۔ ایک زمانے میں بہت بڑا مدرسہ تھا اجمیر شریف میں، مدرسہ معینیہ۔ کیا نام تھا؟ مدرسہ معینیہ۔ اس مدرسے کے سب سے بڑے عالم، ان کا نام اتفاق سے معین الدین تھا۔ جب حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ مالٹا سے واپس آئے، ساری دنیا میں شور تھا حضرت کا، تو وہ ملنے کے لیے آئے دیوبند۔ دوپہر میں ٹرین پہنچی، انہوں نے رکشے والے سے کہا، تانگے والے سے کہا کہ مولانا محمود حسن کے ہاں مجھے لے چلو۔ تانگے والے نے کہا کون مولانا محمود حسن؟ اب وہ کسی دوسرے سے کہیں مولانا محمود حسن کے ہاں لے چلو، تانگے والا کہے کون مولانا محمود حسن؟ تو انہوں نے کہا وہ مالٹا سے آئے ہیں۔ تو تانگے والوں نے کہا یہ کہو بڑے مولانا۔ کیا کہو؟ بڑے مولانا۔ خیر وہ حضرت کے ہاں پہنچا دیا انہوں نے دروازہ کھٹکھٹایا تو ایک لنگی پہنے ہوئے، بنیان پہنے ہوئے، یہاں تک کی آستین، اتنی آستین کا بنیان، لنگی، ٹوپی سر پر، معمولی سے آدمی دروازہ کھولا تو مولانا معین الدین تو بہت بڑی پگڑی، بہت لمبا کرتا، بہترین رومال، شاندار قسم کا کپڑا۔ تو انہوں نے پوچھا کہ مولانا محمود حسن ہیں؟ انہوں نے کہا ہاں آئیے آئیے، گھر میں آئیے۔ لا کے بٹھایا، فوراً لوٹے میں پانی بھرا، ان کا ہاتھ دھلایا، ان کا پاؤں دھلایا، ان کو پنکھا کرنے کے لیے کھڑے ہو گئے۔ پھر اس کے بعد انہوں نے کہا مولانا محمود حسن کو اطلاع کر دو کہ مولانا معین الدین آئے ہیں اجمیر شریف سے ملنے کے لیے۔ ان کا ابھی اطلاع کر دیں گے، آپ آرام کیجیے۔ اس کے بعد گھر میں گئے، بڑے خان میں کھانا لے آئے، دسترخوان بچھا دیا، ہاتھ دھلایا، ہاتھ دھلا کے کھانے پہ بٹھا دیا اور پنکھا لے کر کھڑے ہو گئے، پنکھا کر۔ مولانا معین الدین اب ناراض ہوئے بہت کہ میں آیا ہوں اتنی دور سے مولانا محمود حسن سے ملنے کے لیے اور تم مولانا کو اطلاع نہیں دیتے ہو، کبھی میرے پاؤں دھلا رہے ہو، کبھی میرے ہاتھ دھلا رہے ہو، کبھی مجھے کمبھا کر رہے ہو، کبھی کھانا لا کر